वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट वकास और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल विकी अपडेट्स। नाज़रीन, बात करते हैं कुछ सियासी मौज़ूआत की और मुल्क के चलते मौजूदा सूरत हाल की। बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट और बहुत ही हॉट टॉपिक है, वो ये है कि शेख रशीद साहब को जो है वज़ीर दाखिला लगा दिया गया है। और ये जो न्यूज़ है ये बड़ी हॉट बन के उभरी है। उसकी एक वजह आपको बताता चलूँ कि कुछ अर्सा पहले ये चहमगोइयाँ की जा रही थी कि शेख रशीद साहब को शायद उनकी वजारत रेलवे से हटाने के बाद उनको दोबारा जो है वो उनके जो पहला उनका सबसे ज़्यादा शोबा रहा है साबका हुकूमतों में, वो ये था कि वजारत इत्तलात, तो उनको वजारत इत्तलात लगा दिया जाए। क्यों? क्योंकि मीडिया भी ये चाहता था कि वजारत इत्तलात उनको लगा दिया जाए, क्योंकि वो मीडिया की डार्लिंग है, मीडिया के साथ उनके अच्छे ताल्लुकात हैं और वो ख़बर बनना भी जानते हैं और ख़बर बनाना भी जानते हैं। लेकिन चूँकि ऑलरेडी शिबली फराज साहब जो कि बहुत ही कम्पिटेंट हैं, वो मौजूद थे उस वजारत पे, तो शायद इमरान खान साहब ने उस वजारत को तब्दील करना बेहतर नहीं समझा। तो फिर उन्होंने ये किया कि बजाय इत्तलात को जो है वो सौंपने के, शेख रशीद साहब को सौंपने के, उन्होंने वजारत दाखिला का जो कलमदान है वो शेख रशीद साहब को सौंपा है। अच्छा, आज मैं आपको सबसे पहले बताऊंगा कि इसकी कुछ वजूहात हैं, कुछ 6-7 ऐसे पॉइंट्स मैंने बनाए हैं कि जो मैं आपको बताऊंगा, बड़ी डिटेल के साथ बताऊंगा कि शेख रशीद साहब को आखिर लाया क्यों गया है और क्यों ज़रूरत पड़ी अचानक एक बहुत ही कॉम्पिटेंट और वेल इक्विप्ड पर्सन है एजाज शाह साहब, उनको हटाने की क्यों ज़रूरत पड़ी। सबसे पहले तो नाज़रीन, अगर हम बात करें एजाज शाह साहब की, तो एजाज शाह साहब को जब लगाया गया था, इस कलमदान में लगाया गया था, वज़ीर दाखिला बनाया गया था, तो उस वक्त लोगों का ये कहना था कि नहीं जी, एक आर्मी का आदमी है और ये जो है ये नून लीग के ख़िलाफ़ वैसे भी आर्मी जो है वो 1999 में अपना खेल चुकी है और उसमें एजाज साहब का कलीदी किरदार था, मुशर्रफ साहब के ख़ास आदमी थे, इसलिए शायद इमरान खान जो है वो इनको जो है वो स्पेशली नवाज शरीफ को और PMLN को टैकल करने के लिए एजाज शाह साहब को लगा रहे हैं। लेकिन अब जब PDM जो है वो बड़े ही बुलंदो बांग जो दावे कर रही है और बड़े ही उरूज पे जा रहा है, PDM का जलसा जो है, PDM की जो सारी सिचुएशन है वो बड़ी उरूज पे जा रही है, तो अचानक आखिर एजाज शाह साहब को हटाया क्यों गया जब एजाज शाह साहब की ज़रूरत थी। असल वजह यह है कि एजाज शाह साहब थे तो बड़े कॉम्पिटेंट, ज़ाहिर है वो उस वक्त जब मुशर्रफ ने एमरजेंसी लगाई, जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने, तो उस वक्त तो बड़े वो कॉम्पिटेंट थे और वाकई ही वो कहा जा सकता था कि ये शायद अभी भी उसी तरह किरदार अदा करेंगे। लेकिन ऐसा नहीं हुआ कुछ यूँ है कि अभी उनका वो रोल नहीं रहा। वैसे उनके अगर देखा जाए तो उनका वैसे बड़ा रोल था, लेकिन PDM के दौरान उनका हार्ड लाइन रोल नहीं रहा। हार्ड लाइन रोल के लिए उनको शेख रशीद साहब को लाना पड़ा, क्योंकि शेख रशीद साहब को हम देख रहे थे कि कुछ अर्सा से शेख रशीद साहब जो है वो हार्ड लाइन के तौर पर उभर रहे हैं और PDM के खिलाफ जो है वो PDM को टफ टाइम देते हुए नजर आ रहे हैं और PDM जो है वो इफेक्टिवली शेख रशीद साहब को ले रही है और उनका जो है उनकी बातों को सीरियस ले रही है। जब ये सारी बात हुई तो इमरान खान साहब ने यकीनन सोचा कि शेख रशीद साहब को जो है वो, चूँकि इसके साथ PMLN के साथ इनके अच्छे पुराने ताल्लुकात भी हैं, PMLN की सियासत को समझते हैं, PMLN के अंदरूनी जो है वो समझते हैं, सियासत को, स्ट्रक्चर को समझते हैं, तो शायद शेख रशीद साहब एक अच्छा रोल अदा करेंगे। पहला पॉइंट तो ये है। दूसरा पॉइंट ये कि क्योंकि आपको पता है कि भारत का मसला जो है वो हमारे साथ चल रहा है और गुज़िश्ता जब से इमरान खान साहब वज़ीर आज़म बने हैं, भारत का मसला रोज़ाना जो है वो गर्मी का शिकार हुआ है। अभी जो है गुज़िश्ता 2-3 दिन से जो है वो इस पे बॉर्डर पे भी हालात बड़े संगीन नज़र आ रहे हैं, रोज़ाना झड़पें होती हैं और रोज़ाना जो है वो शहरी आबादी को निशाना बनाया जाता है। इसके अलावा पाकिस्तान ने दुनिया के सामने जो है वो एक पूरा पॉइंट ऑफ व्यू रखा है कि जी भारत हमारे मुल्क में ये कर रहा है और सी पैक को सबूताज करने की कोशिश कर रहा है। इस सारे मामलात को देखते हुए जो है वो कोशिश की गई है कि शेख रशीद साहब को लाया जाए, क्योंकि शेख रशीद साहब एक अच्छी खबर बनाएंगे, खुद खबर बनेंगे और अपना जो है वो एक अच्छा किरदार अदा करेंगे और दुनिया को बताएंगे कि भारत हमारे साथ क्या कर रहा है। तीसरी बात जो है वो ये है कि चूँकि फैटफ का एक बड़ा हमारे सर पे तलवार लटकती रही है, अब उस तलवार के जो है वो उसके इफ़ेक्टिवनेस में कमी आई है।
اس کی وجہ یہ ہے کہ ابھی ہم نے ایک بل پاس کیا ہے اور اس بل کی وجہ سے جو ہے ہم فیٹف کی جو ہے وہ گرے لسٹ کے اندر ہی کم از کم رہ رہے ہیں، مطلب بلیک لسٹ نہیں ہو رہے۔ تو شیخ رشید صاحب کو اس لیے لایا گیا کیونکہ شیخ رشید صاحب نے ایک تو یہ ہے کہ فیٹف کے معاملے کو بڑا افیکٹولی لیا اور انہوں نے کہا کہ جی ہم فیٹف کے بل کو پاس کرا کے رہیں گے، اور انہوں نے جو ہے وہ میڈیا کے ذریعے جو میڈیا کی پاور تھی اس کو پراپر یوز کر کے فیٹف کے بل کو بھی پاس کرایا۔ اچھا، آپ کو بتاتا چلوں کہ کچھ ایسی وزارتیں ہوتی ہیں، 3-4 ایسی وزارتوں کے میں نام لینا چاہوں گا جو کہ بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہیں، اور دنیا جو ہے دنیا ان وزارتوں کو بڑے نگاہ سے دیکھتی ہے اور بڑا اس کو سیریس لیتی ہے کسی بھی ملک کی، جن میں وزیر اعظم ہاؤس ہے، اس کے علاوہ وزارت داخلہ ہے، وزارت خارجہ ہے، وزارت اطلاعات ہے۔ یہ ایسی وزارتیں ہیں جس کو دنیا اس ملک کی سیاست اور اس ملک کی حکومت کے لیے بڑے ہی سیریس پوائنٹ آف ویو میں لیتی ہے۔ تو ان لوگوں پہ جو ہے وہ بڑے ہارڈ لائن لوگ ہونے چاہیے، کیونکہ اگر ان لوگوں پہ اگر ان وزارتوں پہ ہارڈ لائن لوگ نہیں ہوں گے تو پھر اس ملک کا جو ہے وہ بڑے مسائل کا بھی شکار رہتا ہے، وہ ملک دنیا کے سامنے اپنا پوائنٹ آف ویو نہیں رکھ پاتا وہ۔ اچھا، ہوا یہ ہے کہ چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ وزارت خارجہ جو ہے وہ کیا کہتے ہیں محمود قریشی صاحب کے پاس ہے، اور محمود قریشی صاحب جو ہیں وہ اس کو بڑے اچھے طریقے سے چلا رہے ہیں، اور انہوں نے دنیا کے اندر اپنی خارجہ پالیسی کو بڑے واضح طور پہ جو ہے وہ منوایا ہے، اور بڑی اچھی خارجہ پالیسی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ اگر دیکھیں اطلاعات تو شبلی فراز صاحب جو ہیں وہ اس کو بڑے اچھے طریقے سے لے کے چل رہے ہیں، لیکن جو وزارت داخلہ تھی اس کی طرف سے ویسے تو بڑا اچھا جا رہا تھا، اعجاز شاہ صاحب اس کو ٹھیک لے کے جا رہے تھے، لیکن تھوڑی سی سرد موری دکھائی دے رہی تھی۔ سرد موری سے دکھائی دے رہی تھی کہ ہمیں میڈیا کے اوپر اعجاز شاہ صاحب کا وہ رول نظر نہیں آ رہا تھا جو کہ رول نظر آنا چاہیے تھا۔ تو وزیر اعظم صاحب نے یہ سوچا کہ ابھی پی ڈی ایم کو ظاہرہ ٹیکل کرنا ہے، پی ڈی ایم کو ریزسٹ کرنا ہے، اور پی ڈی ایم کی جو باتیں ان کا مؤثر جواب دینا ہے، تو اس لیے انہوں نے پھر شیخ رشید صاحب کو لگایا تاکہ شیخ رشید صاحب مؤثر طور پر اس کا جواب دے سکیں۔ پھر اس کے بعد آپ کو ایک اور بات بتاتا چلوں کہ اب چونکہ 5th جنریشن وار ہے اور انڈیا ہمارے ساتھ 5th جنریشن وار کھیلنا چاہتا ہے، انڈیا کے اندر جو ہے وہ بلکہ انڈیا کھیل رہا ہے، انڈیا کھیل اس سے رہا ہے کہ انڈیا کے اندر جو ہے وہ سری سرواستا گروپ ہے، اس کے علاوہ انڈیا نے بہت زیادہ انویسٹمنٹ کر رکھی ہے۔ ابھی آپ کو بتایا تھا میں نے ایک ویڈیو میں کہ انڈیا نے 500 لوگوں کی ملیشیا بنائی تھی، اور اس ملیشیا کا کام جو تھا وہ ٹوٹل کام جو تھا وہ اس کا یہی تھا کہ پاکستان کے اندر بدامنی پھیلائی جائے، اور دنیا کا پاکستان کے اوپر جو اعتماد ہے اس کو کم کیا جائے، اور کوشش کی جائے کہ سی پیک کو سبوتاج کیا جائے، سی پیک کو افیکٹ کیا جائے۔ تو یہ جو چیز تھی اس کو بھی روکنے کے لیے جو ہے وہ شیخ رشید صاحب جو ہے بڑا امپورٹنٹ رول ادا کرنے والے ہیں۔ آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کہ اور کیا ہوتا ہے اور کیا تبدیلیاں ہوتی ہیں، اور بھی بہت ساری خبریں ہیں، اور ایک اور اہم خبر آپ کو بتاتا چلوں، اس کی جو ہے وہ انالیسس جو ہے وہ اگلی انشاءاللہ کسی ویڈیو میں دوں گا۔ وہ یہ ہے کہ وزیر اعظم جو ہیں وہ خزانہ کے لیے باقاعدہ ایک وزیر بنانے والے ہیں، اور مکمل طور پر وہ وزیر بنانے والے ہیں۔ انہوں نے ابھی عارضی طور پر وزیر بنایا بھی ہے، لیکن اس آدمی کو جو ہے وہ سینیٹر بنا کے وہ مکمل وزیر بھی بنا دیں گے۔ تو وزارت خزانہ کی بھی جو وزارت جو تھی آلریڈی خالی تھی، وزارت کی سیٹ خالی تھی، اس کو بھی پورا کیا جائے گا، اور آگے دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے پاکستان کے اندر۔ پاکستان میں اندر بہت بڑی تبدیلیاں ہونے جا رہی ہیں، اور سیاست میں گرما گرمی ہونے جا رہی ہے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔